अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, बहुत से बहन भाइयों के इसरार पे, बहुत से बहन भाइयों के फ़ोन मैसेजेस पे मैं आप लोगों के लिए ये बहुत बेहतरीन वीडियो बना रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा और आप लोग इस वीडियो से बहुत से बेहतरीन और मुफीद मालूमात हासिल कर सकोगे, जो कि आप लोगों ने इससे पहले ऐसी न वीडियो देखी होगी और न आप लोगों को ऐसा कोई मालूमात मिला होगा। ऐसे मुसीबत ज़दा बहन भाई जो कि काला जादू से तंग हुए हों, जिन पे बार बार काला जादू होता हो, और वो लोग ये चाहते हैं, वो बहन भाई ये चाहते हैं कि हमारे जो मुखालिफिन, हमारे जो दुश्मन हैं, जो हम पे बार बार काला जादू करते रहते हैं, हम उनसे बदला लें, या हम पे जो काला जादू हुआ है हम काला जादू को वापस पलटा दें अपने दुश्मनों की तरफ जिन्होंने हम पे काला जादू किया। काला जादू को कैसे पलटाया जाता है, काला जादू को कौन पलटा सकता है और कैसे पलटा सकता है, ये मैं आप लोगों को आज तफसील से बता दूं, ताकि फिर आइंदा आप लोग इस काला जादू को पलटाने का सोचे भी नहीं। काला जादू पलटाना हर किसी का काम नहीं। काला जादू पलटाना इतना आसान नहीं कि हर कोई घर में बैठ के काला जादू पलटा सके। नाज़रीन किराम, काला जादू वो आमिल पलटा सकता है जिसकी बातिनी आंख खुली हो, जिसकी बातिनी नज़र खुली हो, ख़ासकर वो आमिल जो साहिब मोकिल हो, जिस पे जिन्नात की हाजिरी होती हो, वो आमिल काला जादू पलटा सकता है। काला जादू हर कोई नहीं पलटा सकता। घर में बैठे लोग ज़िक्र अज़कार करते हैं, तिलावत तिलावत करते रहते हैं, कुरानी अज़कार की तिलावत करते हैं, चिलकशियाँ करते रहते हैं काला जादू को पलटाने के लिए। हालांकि काला जादू नहीं पलटाया जा सकता। काला जादू सिर्फ वो अमल पलटा सकता है जो जिन्नात को काबू कर सकते हो, जो जिन्नात को तस्खीर कर सकते हो। काला जादू में आप पे जो जिन्नात की हाजिरी लगाई जाती है, जो आपको तंग करते रहते हैं, जो आपके घर में आपको नुकसान पहुंचाते हैं, जो आपके घर में लड़ाई झगड़े, बीमारियां, कारोबारी बंदिश, रिश्तों की बंदिश लगाते हैं, उन जिन्नात को काबू किया जाता है, या उन जिन्नात को उस जादू से आज़ाद किया जाता है जो आप पे किया हो। उसके बाद उन जिन्नात को काबू करके उन जिन्नात को उन लोगों की तरफ भेजा जाता है जो आपके दुश्मन हो, जिन्होंने आप पे काला जादू किया हो। तो ये काला जादू को पलटाना उस आमिल का काम है जिसकी बातिनी आंख खुली हो, जो साहिब मोकिल हो, वरना ये हर किसी की बस की बात नहीं। आप लोग कभी भी घर में बैठ के इस बात का नहीं सोचे, और आप लोग ये कोशिश मत कीजिएगा कि आप लोग खुद से किसी पे काला जादू को पलटाने का कोशिश करें। काला जादू पलटाना आसान काम नहीं। अगर आपकी बातिनी आंख, बातिनी नज़र नहीं खुली हो, या आप साहिब मोकिल नहीं हो, आपने ज़कात कबीर अकबर अदा नहीं की हो, तो आप कभी भी ये काला जादू पलटाने का ट्राई मत कीजिएगा, क्योंकि जिन्नात और मोकिलीन आपको किसी भी टाइम नुकसान देने का कोशिश करेंगे, वो आपको नुकसान भी देंगे। बहुत से ऐसे मुसीबत ज़दा बहन भाई जिन्होंने ये कोशिश की हो कि हम पे जो काला जादू हुई है हम उसे वापस पलटा दें, वो बजाय पलटाने के और नुकसान में हो जाते हैं। जिन्नात या शयातीन जो आप पे मुसलत किए गए हों काला जादू की वजह से, आप कोशिश करें कि उनका इलाज करें, उसे ख़त्म कर दे, उस काला जादू को ख़त्म कर दे, वो आपके लिए बेहतर होगा। आप काला जादू को पलटाने का कोशिश कभी भी मत कीजिएगा। अगर आप आमिल हो, तो आप मोकिल हो, और आप साहिब हिसार हो, या साहिब आप ज़कात कबीर अकबर के मौके आमिल हो, तो आपके लिए काला जादू पलटाना भी कोई मुश्किल नहीं, या आप पे कोई काला जादू कर ही नहीं सकता। नाज़रीन किराम, दूसरी बात यह है कि अगर आप चाहते हो कि आप काला जादू को अपने दुश्मन पे पलटा दें, तो आपको चाहिए कि आप अपने किसी आमिल से रब्ता करें जो साहिब मोकिल हो, वरना आप किसी ऐसे आमिल से रब्ता न करें जो साहिब मोकिल न हो, या उसने ज़कात कबीर अकबर अदा न की हो। इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे ऐसे बहुत से मैंने वीडियोस देखे और मालूमात देखे हैं जिस पे लोग ये दावा करते रहते हैं कि हम काला जादू को पलटाएंगे, या आप काजकार के पलटने के बाद काला जादू पलट जाएगा। ये मुमकिन नहीं। आप लोग इसका कोशिश कभी मत कीजिएगा। मैंने आपको तफसील बता दी। अगर आप बामुकिल आमिल है तो आप
کالا جادو کے جو جنات یا شیطان ہیں اس کو کالا جادو سے آزاد کر کے اس کو قابو کر سکتے ہو، پھر اس کو کدھر بھی پلٹانے کے بغیر بھی اس کو آپ کہیں بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اگر آپ باموکل عامل نہیں ہوں یا آپ کی باطنی آنکھ نہیں کھلی تو آپ یہ سب کچھ نہیں کر سکتے ہو، آپ بجائے فائدے کے اور نقصان میں جاؤ گے۔ ناظرین کرام، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز، یہ معلومات پسند آ گیا ہوگا، اور بھی اگر آپ لوگوں کو کسی بھی طرح کی معلومات کی ضرورت ہو تو آپ لوگ کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا بھرپور ساتھ دیتا رہوں گا۔ کالا جادو کا توڑ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ جو نقش، یہ حصار آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہ کالا جادو کے توڑ کے لیے ہے، یہ عاملین کے حصار کے لیے ہے، خاص کر وہ عاملین کرام جو عمل کرتے ہوں، جن کے عمل میں ناکامی ہوتی ہوں، یہ ان عاملین حضرات کے لیے ہے۔ ناظرین کرام، کالا جادو کا توڑ کوئی مشکل کام نہیں۔ کالا جادو کا توڑ آپ بغیر تعویذ اور بسم یا بغیر نقوش کے بھی کر سکتے ہو۔ آپ گھر میں تلاوت قرآنی جیسا کہ آیت کرسی شریف یا چارکل شریف سے بھی کر سکتے ہو، جو کہ آسان ہے۔ اکثر بہن بھائی مجھے یہ کہتے رہتے ہیں کہ ہم لوگ پڑھتے رہتے ہیں لیکن ہمیں کامیابی اس پہ نہیں ملتی۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب ہم پہ مصیبت آ پڑتی ہے، ہم پہ کالا جادو ہوتا ہے، ہم اسی ٹائم یا تو قرآن پاک اٹھاتے ہیں یا تلاوت کرتے ہیں یا ہم اسی ٹائم درود پاک پڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام، خصوصاً آیت کرسی اور چارکل کو ہم لوگوں نے معمول بنا دینی ہے۔ رات کو سوتے وقت 22 مرتبہ ہم لوگوں نے اس کو پڑھنی ہے۔ خدا نخواستہ کبھی بھی جب ہم پہ مصیبت آوے یا کوئی کالا جادو کرے تو ہم اس کو آسانی سے ریموو اور ختم کر سکتے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ جب بھی ہم پہ کالا جادو آوے اور ہم لوگ قرآن پاک اٹھائے یا ہم لوگ تلاوت شروع کریں، اس سے بھی ہو جاتا ہے لیکن اس پہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہے تو ناظرین کرام، میری آپ لوگوں سے یہ التجا ہے کہ اس کو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام، یوٹیوب اور فیس بک اکاؤنٹ پہ، تاکہ دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائیوں کو یہ ویڈیوز ملے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کرے۔ اس کار خیر میں میرا اور آپ کا برابر کا حصہ انشاءاللہ ہوگا، کیونکہ ہمارے اکاؤنٹ میں، ہمارے یوٹیوب میں ہم جتنے بھی ویڈیو بناتے ہیں وہ خلق خدا کے نفع کے لیے بناتے ہیں۔ اس میں کوئی کالا جادو نہیں ہوتا، کوئی کالا جادو کرنے کے طریقے نہیں بتائے جاتے، کسی کو نقصان دینے کے طریقے نہیں بتائے جاتے۔ الحمدللہ ہمارے اکاؤنٹ پہ، ہمارے یوٹیوب چینل پہ جتنے بھی ویڈیو ہیں وہ سارے خلق خدا کے نفع کے لیے ہم نے بنائی ہیں۔ ناظرین کرام، اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز، یہ معلوماتی ویڈیوز کیسے لگے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوں اور آپ انہیں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔